पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में फिर मंदी, कारोबार के मुस्बत आगाज के फौरी बाद मार्केट मनफी जोन में चली गई। इंडेक्स में 557 पॉइंट्स कमी 1,53,000 की हद गिर गई। अमरीकी सदर का ईरान की तवानाई की तनसीबात पर हमले 10 दिन के लिए मुअत्तल करने का ऐलान। कहा, ईरान की दरख्वास्त पर हमले 6 अप्रैल तक मुलतवी किए। दावा किया, तेहरान के साथ मुज़ाकरात मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। तालिबान रजीम के डायरेक्टर इंफॉर्मेशन का दावा मुस्तरद। वजारत इत्तलात के मुताबिक कुन्नड़ में कब्जे में ली गई चौकी तबाह करने की बातें बेबुनियाद। ऑपरेशन गज़ब लिल हक के दौरान अफगान तालिबान रजीम के तमाम दावे झूठे निकले। मुज़ाकरात में पेशरफ के बावजूद ईरान पर जारी मुतादिद शहर धमाकों से गूंज उठे। तेहरान, तबरेज़, अरोमिया और दीगर मकामात पर बमबारी। ईरान का भी जवाबी वार। सेहूनी रियासत में सायरन बज उठे। तलबीब समेत मुख्तलिफ मकामात पर मिसाइल गिरने की इत्तला। सऊदी वज़ारत दिफा का भी 2 ड्रोन्स गिराने का दावा। कुवैत में भी ड्रोन हमले की इत्तला। आलमी तवानाई एजेंसी की बड़े जौहरी हादसे की वार्निंग। वो शहर न्यूक्लियर प्लांट के करीब हमलों पर तशवीश। खबरदार किया कि ताबकारी का इखराज खित्ते को मुतासर कर सकता है। फरीकैन ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल का मुजाहरा करे। अमरीकी अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप का मजीद 10,000 फौजी मशरिक़ वस्ता भेजने पर गौर। मशरिक़ वस्ता में जंग के शोले। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। अमरीकी खाम तेल की कीमत 93.12 बरतानवी ब्रेंट क्रूड $106 फी बैरल में फरोख्त। आलमी बैंक का मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़े पर खदशात का इज़हार। तवानाई के बाद खाद ज़रिए अजनास की फराहमी भी खतरे में। वाज़ेह किया कि अशिया ज़रूरियात की कीमतों और सप्लाई चेन मुतासर हो रही है। आलमी बैंक का मुतासर ममालिक की मौशी तरक्की को बचाने के अज़्म का अदा। कहा, फौरी माली इमदाद, पॉलिसी मुआवनत और निजी शोबे की मदद के जरिए बहरान से निकलने में मुआवनत करेंगे। तालिबान रजीम के डायरेक्टर इंफॉर्मेशन का दावा मुस्तरद। वजारत इत्तलात के मुताबिक कुन्नड़ में कब्जे में ली गई चौकी तबाह करने का दावा बेबुनियाद। पाकिस्तानी सरजमीन और तनसीबात को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ऑपरेशन गज़ब लिल हक के दौरान अफगान तालिबान रजीम के तमाम तर दावे झूठे निकले। फैक्ट चेक के मुताबिक बच्चा चिनारी पोस्ट का ढांचा अफगान तनसीब और अफगानिस्तान की हदूद के अंदर है। अफगान तालिबान रजीम के दावों का मकसद झूठा और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा फैलाना है। मशरिक़ वस्ता में जंग के शोले बुझाने का मिशन। पाकिस्तान फ्रंट पर 15 निकाती मंसूबा इस्लामाबाद के जरिए ईरान तक पहुंचाया। अमरीकी सदर के एलची स्टीव विटकॉफ ने तस्दीक कर दी। कहा, पाकिस्तान के जरिए मुज़ाकरात कर रहे हैं। हसास दफाती मामला खुफिया रखा। मुआहदा होने के इम्कानात हैं। ईरान के कायल होने के इशारे मिले हैं। डील ईरान और खित्ते समेत पूरी दुनिया के लिए बेहतर होगी। ईरान ने 15 निकाती अमरीकी तजावीज़ का बाज़ाब्ता जवाब भिजवा दिया। अमरीकी रद्द-ए-अमल का इंतज़ार। ईरानी खबरसां एजेंसी के मुताबिक सालिसकारों के जरिए जवाब भिजवा दिया गया। रॉयटर्स से गुफ्तगू करते हुए ईरानी ओहदेदार का कहना था कि अमरीकी तजावीज़ यकतरफा और गैर मुनसिफाना हैं। वाशिंगटन हकीकत पसंदी का मुजाहरा करे तो आगे बढ़ने का रास्ता निकल सकता है। इस मरहले में मुज़ाकरात का कोई मंसूबा नजर नहीं आता। इसराइल का एक शहर सफाई हस्ती से ही मिट चुका। 2/3 शहरी अपने घर छोड़ चुके। इसराइली मेयर अपनी हुकूमत पर बरस पड़े। कहा, शहरियों को जरा बराबर तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं। सड़कों पर गड्ढे पड़े हुए हैं और कोई ठीक करने वाला नहीं। कतर और अमरीका के दरमियान दिफाई और स्ट्रेटेजिक ताउन पर अहम बातचीत। कतरी वजीर आज़म की अमरीकी वजीर जंग पीट हेग्ज़ेट के साथ मुलाकात। दिफाई और सिक्योरिटी ताउन को मजीद मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। सऊदी वली अहद से यूक्रेनी सदर की मुलाकात। मशरिक़ वस्ता और यूक्रेन की बहरान पर तबादला ख्याल। सऊदी वजीर खारजा के G7 इजलास के मौके पर यूरोपीय रहनुमाओं से मुलाकातें। इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल पर गुफ्तगू। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की यूरोप और नेटो इत्तेहादियों पर तनकीद। कहा, अमरीका ने बार बार नेटो की मदद की। जब हमें जरूरत पड़ी तो नेटो ने से मुस्बत रद्द-ए-अमल नहीं मिला। बाज़ यूरोपीय रहनुमाओं ने कहा, ईरान तनाज़ा यूरोप की जंग नहीं, यूक्रेन भी अमरीका की जंग नहीं, लेकिन हमने मदद की।
یورپی ممالک کا روس پر ایران کو امریکی فوجی نشانہ بنانے کی مدد کا الزام۔ کاجا کلاس نے کہا کہ روس ایران کو ڈرونز کے ذریعے ہمسایہ ممالک اور امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرنے میں بھی مدد دے رہا ہے۔ روس کی تردید واضح کیا کہ امریکی فوجی اثاثوں کے بارے میں کوئی انٹیلیجنس شیئر نہیں کی۔ روس اور ایران کا عسکری اور تکنیکی تعاون کا معاہدہ ہے۔ معاہدے کے تحت تہران کو فوجی ساز و سامان فراہم کیا۔ روسی سفیر نے واضح کیا کہ واشنگٹن کو بارہا بات چیت کے سگنلز دیے۔ اسرائیلی جنگ کی قیمت پوری انسانیت ادا کر رہی ہے۔ ترک صدر کی تنقید، کہا ایران پر حملوں نے خطے کو شدید بحران سے دوچار کر دیا۔ ترکی برادر ممالک کو مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ امن مذاکرات سے متعلق قیاس آرائیاں غیر ضروری۔ پاکستان کے ذریعے بالواسطہ ڈائیلاگ اور پیغامات کے تبادلے جاری ہیں۔ ایران امریکہ کے 15 نکات پر غور کر رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاکستان کی امن کوششوں سے آگاہ کر دیا۔ ایکس پر پیغام میں لکھا، ترکی اور مصر سمیت دیگر ممالک بھی حمایت فراہم کر رہے ہیں۔ اسحاق ڈار نے ایکس پوسٹ میں مارکو روبیو، اسٹیو وٹکوف اور عباس عراقچی کو بھی ٹیگ کیا۔ قومی قیادت کا ایران امریکہ جنگ بندی کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے کا فیصلہ۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی اہم بیٹھک۔ آصف علی زرداری کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس میں قومی سلامتی سمیت موجودہ صورتحال پر غور۔ اہم سفارتی مرکز بننے کے امکانات اور تیاریوں پر اطمینان کا اظہار۔ معیشت اور توانائی کی صورتحال کا جائزہ۔ تیل کی قیمتوں کو مستحکم اور مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات پر بریفنگ۔ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے قومی اتفاق رائے اور ادارہ جاتی ہم آہنگی ناگزیر۔ عوام سے ایندھن کی بچت کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ اور رائڈ شیئرنگ سسٹم استعمال کرنے کی اپیل۔ توہین آمیز بیان پر بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کی رسوائی اور جگ ہسائی۔ سنگاپور کی وزیر خارجہ نے بیان کو غیر مہذب قرار دے دیا۔ اسٹریٹجک امور کے ماہر ڈاکٹر برہما چلانی نے مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ کہا، بھارت خارجہ پالیسی کی ناکامی کو چھپانے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا۔ بھارتی صحافی سہاسنی بھی جے شنکر پر برس پڑی۔ بولی، اگر ڈونلڈ ٹرمپ مودی کو ثالثی کا کہتے ہیں تو وہ بھنگڑے ڈالتے۔ وزیر اعظم سے ایم کیو ایم کے وفد کی ملاقات۔ متحدہ کا 28ویں آئینی ترمیم لانے اور مقامی حکومتوں کا بل ترمیم میں شامل کرنے کا مطالبہ۔ گورنر سندھ کی تبدیلی پر بھی تحفظات کا اظہار۔ شہباز شریف کی آئینی ترمیم پر اگلے ہفتے ملاقات کی یقین دہانی۔ گورنر سندھ کو ایم کیو ایم کی شکایات دور کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم کی کراچی میں سینیٹر شہری رحمان کے گھر آمد۔ صاحبزادی ماروی ملک کے انتقال پر تعزیت۔ انرجی سپلائی لائن میں بہتری۔ ایل پی جی اور کوئلے کے 3 جہاز پاکستان پہنچ گئے۔ ایل پی جی کے مزید 2، کوئلے سے بھرا 1 جہاز پورٹ قاسم پر لنگر انداز۔ پی سی جی پیریکلز نامی جہاز عمان سے 3800 ٹن سے زائد ایل پی جی لے کر پہنچا ہے۔ پی ٹی آئی ملک کے خلاف مہم چلانے میں ملوث زلفی بخاری سازشیں کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی جنیوا میں پاکستان مخالف شخصیات سے ملاقاتوں پر وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی گرج برس۔ کہا، پی ٹی آئی ملک کے خلاف مہم چلانے میں ملوث ہے۔ زلفی بخاری سازشیں کر رہے ہیں۔ قومی مفاد ہر چیز پر مقدم ہے۔ کوئی سیاسی جماعت پاکستان سے اوپر نہیں ہو سکتی۔ عظمہ بخاری کی کڑی تنقید۔ بولی، دونوں بھائی امریکہ میں اسرائیلی لابی سے ملے، اب کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ والد کی رہائی کے لیے آواز اٹھانا بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کا حق، وہ غیر سیاسی ہیں، کبھی پاکستان کے خلاف بات چیت نہیں کی۔ بیرسٹر گوہر کا موقف۔ کہا، کسی راہ چلتے شخص سے ملاقات میں کوئی حرج نہیں۔ ہمیشہ کہا، رہائی کے لیے کسی بیرونی قوت کی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔